जनाब हमारा राजा साहब साहब और सारे जितने भी मेरे दोस्त यहाँ मजलिस में बात से हैं, जनाब नजीर साहब हमारे सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, इकराम खास साहब और हमारे पुराने दोस्त बलोच साहब, आगा साहब और एजाज साहब और तकरीबन सारे हमारे स्टार पॉलिटिकल लीडरशिप यहाँ मौजूद हैं। और ये कहने पे मुझे खुशी होगी कि काश यही माहौल हमें अपनी पार्लियामेंट में मिले और यही माहौल कलेक्टिव सोच का वहां में मैसर हो। तो मैं अर्ज करूंगा कि वर्ल्ड पावर्स का अपना एक एजेंडा है और एजेंडा कोई नया नहीं है। वर्ल्ड वॉर II के बाद दे डिसाइडेड टू ओवरकम टू द थर्ड वर्ल्ड, और उसके लिए उन्होंने देखा कि सिर्फ जंग ही नहीं बल्कि इकोनॉमी को कंट्रोल करने के लिए दे शुड पुट अप सम काइंड ऑफ अ प्लान, और वो प्लान था IMF। जब सोवियत यूनियन पे एक बड़े ही सोचे समझे मंसूबे से उसको ल्योरन किया अफगानिस्तान पे हमला करने के लिए, और मेरा दैट वाज आवर बिगेस्ट मिस्टेक कि हमने उस जंग में जंप किया सिर्फ टू मेक अमेरिका हैप्पी, और खित्ते के उन मुल्कों के खिलाफ उन्होंने कोई ऐसी इंजीनियरिंग की कि इनकी जो लीडरशिप है उसको पहले एलिमिनेट किया जाए, और सबसे पहले शिकार हुए शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो, और जिन्होंने मुस्लिम उम्मा को एक जगह इकट्ठा करके यही पैगाम जो कि आज हम देने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा ही पैगाम उन्होंने देने की कोशिश की, और जो हाल हुआ आपके सामने है। इस तरह अमेरिका ने अपनी एक और इंजीनियरिंग की, उसे अरब स्प्रिंग के नाम से दिया गया, और अरब स्प्रिंग शुरू किया उन्होंने इजिप्ट से। और मैं सर खुद एक चीज का रावी हूं कि जिस वक्त ये अरब स्प्रिंग शुरू हुआ तो हम एक बड़े मुल्क मिडल ईस्ट में थे, और वहां पे सवाल किया उस रूलर ने मुझसे कि योर एक्सीलेंसी क्या समझते हैं कि हुस्नी मुबारक की हुकूमत बच जाएगी? तो मैंने कहा नहीं बचेगी। उनका रंग थोड़ा सुर्ख हुआ। उन्होंने कहा व्हाट इज द रीजन इन योर माइंड दैट यू आर सो कंसर्न्ड एंड सो श्योर? मैंने कहा ये शुरू हो चुका है जब अमेरिका ये कहता है कि हम उस मुल्क की आवाम के साथ हैं, इसका मतलब हुकूमत गई, और जब वो कहता है हम हुकूमत के साथ हैं तो इसका मतलब हुकूमत को वो डारस बना रहे। दिस अ बेसिक बड़ा तयशुदा एक प्रिंसिपल है। दैश का जिक्र करते हैं तो मैं एज ए सब्जेक्ट एंड स्टूडेंट ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो इसकी एवोल्यूशन ऑफ दैश which I say it's a new ideology which has been launched by America which is called Dashism. I've given the name Dashism. और ये इसके साथ फिर यही एक आइडियोलॉजी पैदा हुई इंडिया में जिसे हम कहते हैं RSS, और वही है RSSism। तो दोनों का मिलाप हो चुका है, और ये मैं नहीं कह रहा हूं, जो वाकया श्रीलंका में हुआ और न्यूजीलैंड के बाद एक ऐसी एक हालात पैदा हो चुके थे कि ऐसा लगता था जैसे सिविलाइजेशन का कोई एक क्लैश आ रहा है। एंड वी शुड नॉट फॉरगेट कि वेस्ट हैज बीन ऑलवेज ट्राइंग कि दो सिविलाइजेशन का जो एक टकराव है वो किसी ना किसी सूरत में रहता है, वो मुसलमान और क्रिश्चियनिटी का। सॉरी टू से मैं प्रेजुडिस नहीं हूं, लेकिन जो बयान उस बंदे ने वहां पे न्यूजीलैंड में मारने के बाद हमारे मुसलमानों को दिया था, उसके फॉलो अप ने देखा है कि क्रिश्चियन को मारा गया वहां पे श्रीलंका में, और प्राइम मिनिस्टर मोदी स्टेट में said it is the job of Pakistanis and I'm on record having given him the response कि अगर कश्मीर में आप दैश ले जा सकते हो और उनको ट्रेन करके कश्मीर के खिलाफ इस्तेमाल कर सकते हो, तो मैं हक में जानू ये कहने के लिए कि ये काम भी तुमने करवाया। एंड फ्रैंकली स्पीकिंग उस वक्त मेरी असेसमेंट थी, और ये स्टेटमेंट दे रहा मैं श्रीलंका के एम्बेसडर के घर पे उसकी तहकीक करने के लिए। 2 घंटे के बाद प्रेसिडेंट ऑफ श्रीलंका एंड द प्राइम मिनिस्टर ऑफ श्रीलंका केम ऑन रिकॉर्ड कि जिन्होंने ये हमला किया, जिन मुसलमान लड़कों ने, उन्होंने इंडिया से ट्रेनिंग ली और वो कश्मीर भी गए कि आज तक हम कश्मीर की पॉलिसी जो है वो इंडिया की डिक्टेटेड पॉलिसी पे चलते रहे, क्योंकि
جو ریزولوشن پاس ہوا ہے، میرے سارے دوست میرے سے متفق ہوں گے کہ جو ریزولوشن پاس ہوا ہے کشمیر کا، that is actually the property of the United Nations. It's neither the property of Pakistan nor the property of India. جس کا امپلیمنٹ کرانا کام تھا سیکیورٹی کاؤنسل کا. تو کیا مسلم امہ نے کوئی ایسا انیشیٹو لیا کہ اتنے سال گزر جانے کے بعد اس کو انیشیٹ کر کے انرجائز تو کرو؟ نہیں. اگر امریکہ میں کوئی حادثہ ہوتا ہے 48 آورس میں وہ ریزولوشن امپلیمنٹ ہو جاتا ہے جس میں ورلڈ پاور انٹرسٹڈ ہم ہو جاتے ہیں. اور آج میں یہ بھی عرض کر دوں اگر ہم نیوکلیر اسٹیٹ نہ ہوتے پتہ نہیں کب کا مودی ہم پہ حاوی ہو چکا ہوتا اور لوگ بھی بہت حاوی ہو چکے. اس وقت انڈیا نے 5 ایئرپورٹ سوفسٹیکیٹڈ ایئرپورٹس انڈر گراؤنڈ دوسرے 5 ملکوں میں بنائے ہیں. اور بیسیکلی جو بلو لائن ہے جو کہ ساری سپلائی ہے ٹو چائنا اس کو وہ کٹ کرنا چاہتے ہیں. آج بھی آپ دیکھ لیں جو گلف میں ہو رہا ہے کس لیے ہو رہا ہے؟ اٹ از آل بیسیکلی فائٹ گوئنگ آن بٹوین چائنا اینڈ امریکہ. ہمارا رول پاکستان کا ایک بڑے بھائی کی حیثیت سے، ایک نیوکلیر اسٹیٹ کی حیثیت سے، ایک یعنی ویٹرن پولیٹیشین کی حیثیت سے ہمیں دونوں کے درمیان میں صلح کرانے سے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھنی چاہیے. میں نے جب یہ پیپر لکھا صدر بھائی کو کہوں گا تو میں نے اس کی بڑی تحقیق کرنے کے بعد لکھا اور میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ ایران ایک وہ مرغی ہے جو سوری فار دا ورڈ جو گولڈن ایگ دیتی ہے. کیوں کہا؟ کیونکہ جو سپلائی اور جو بینیفٹ امریکہ کو مڈل ایسٹ سے مل رہے ہیں وہ اس لیے مل رہے ہیں کہ وہاں سارا اسلحہ بھیجا جاتا ہے. ایک ڈراوا ہے. اور 6 یا 7 دن پہلے جیسے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ I'm going to attack. میرے ساتھ 2 دوست بیٹھے تھے بڑے سینئر. کہنا ملک صاحب آپ کی پیشنٹ کوئی غلط ہوگی. میں نے کہا 2-4 گھنٹے دیکھ لیں پھر میں بتاؤں گا آپ کو. He had to withdraw. اس لیے کہ وہ رسک نہیں لے سکتے. جیسے صدر صاحب نے کہا ان کی اپنے ملک کی جو ایک اوپینین ہے اور دنیا کی اوپینین کے خلاف نہیں جا سکتا. اور تیسری بات اکنامک اس میں بینیفٹ اتنا ہے امریکہ کا کہ وہ ایران کو تباہ کر کے وہ نہیں لے سکتا جو کہ ڈرا کے کر سکتا ہے، ایک پریشر کے ساتھ کر سکتا ہے. اب اس کو اگر پورے خطے کو آپ دیکھیں تو اس میں اس کا سب سے جو لولی بیبی ہے وہ تو اسرائیل ہے. تو اسرائیل کو تو ہر صورت بچائے گا. اور اگر اٹیک ہوتا ہے ایران پہ تو سب سے پہلے ایران will actually hit that baby and that lovely baby cannot be given that kind of کسی قسم کی مصیبت نہیں ڈالنا چاہیں گے. اب بات کی تھی انہوں نے داعش کی. میں نے اس بک کے نقشے میں داعش میں جو پوائنٹس ہیں افغانستان میں ان کی تفصیل سے ذکر کیا کتنے لوگ وہاں کام کر رہے ہیں. صرف وہ پاکستانی نہیں ہیں وہاں پہ، بڑے کم ہیں. وہاں پہ چائنیز کو ٹرین کر رہے ہیں، وہاں دوسرے ملکوں کے لوگوں کو ٹرین کر رہے ہیں. اور ظاہر ہے کہ وہ لوگ جو داعش کے لوگ ٹرین ہو رہے ہیں وہ مسلمان نہیں ہیں. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ وہ مسلمان ہیں. اس لیے کہ داعش جب بنی تھی تو جب کانگریس میں کوشچن کیا گیا ہیلری کلنٹن کو تو انہوں نے کہا کہ واٹ از دس؟ تو انہوں نے کہ یس جہادیوں کو ہم نے پیسہ دیا. جہادی کون ہے؟ جہادی وہی بعد میں طالبان بنے اور طالبان کے بعد وہ القاعدہ بنے. آپ دیکھ لیجیے آپ جو آپ کا بغدادی ہے وہ آپ کی 6 مہینے کی ٹریننگ یہاں سے کوس سے لے کے گیا ہوا ہے. تو ان کی سب کی نہ نہیں ہے کہ ہم کٹھے ہو جائے، مسلم امہ ایک بن جائے. جب تک مسلم امہ ایک نہیں ہوگی باہر سے اگریشن آتے رہیں گے اور وہ ہمیں بالکل ہی ہمارا حال یہی کریں گے. مجھے سارے حاضرین مجلس سے میں پوچھتا ہوں، ریکویسٹ کرتا ہوں کہ بتائیں کہ کیوں یہ جنگ وار آن ٹیررزم یا جتنے بھی ٹیررزم ہے مسلمانوں کے خطوں میں کیوں ہم کیا خود مارتے ہیں اپنے آپ کو؟ نو، اٹس انجینئرڈ، دے آر ٹرینڈ، دے آر پیڈ، دے آر سینٹ ان دیز ریجنز ٹو ڈو آل دیز ایکٹس آف ٹیررزم. یو ایس اور ویسٹ جو ہے وہ ہمارے نیوکلیئر سے خوش نہیں ہے. وہ ہر کوشش کرے گا کہ پاکستان کے نیوکلیئر کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا. اور آپ یہاں کے سے ایک میسج آنا چاہیے ہماری پوری قوم، ساری پولیٹیکل پارٹیز، انٹائر نیشن سٹینڈز ٹوگیدر. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ کسی بھی مسلمان کو نقصان نہ پہنچے، کسی مسلمان ملک کو نقصان نہ پہنچے. ہم سب کے ساتھ ہیں کیونکہ اگر ہم ایک کا ساتھ کر کے بات کریں گے تو وہ آئسولیشن ہو جائے گی، وہ ایک بالکل سیکٹریزم کی طرف چلے جائیں گے. میں نے ہمیشہ پرچار کیا یونٹی کا اور فرینڈشپ کا، آج بھی وہی کہہ رہا ہوں.
मैं ईरान के लिए भी उतना ही बात करूंगा, मैं मिडिल ईस्ट के लिए भी वही बात करूंगा, बिकॉज़ ऑल मुस्लिम ब्रदर्स। और हमारी कोशिश होनी चाहिए, लेट देम ब्रिंग टुगेदर। अगर हमारी हुकूमत उनको एक कोई जगह पे खड़ी कर सकती है तो ये हुकूमत को भी हम रिक्वेस्ट करते आए। और तीसरी बात, मेरी एक रिकमेंडेशन जरूर रख लें, इसी तरह का फोरम जो है एक पार्लियामेंट में भी होना चाहिए, जो अपनी सुजेशन दे, जो अपनी उनके तजर्बात की बुनियाद पे, वहाँ मिनिस्टर्स भी हैं। अब कितने लोग हमारे पास सीनियर बैठे हैं, आगा साहब हैं, जहाज साहब बैठे हुए हैं, और बलोच साहब के साथ तो मैं स्टूडेंट की सीए से बड़ा हूँ, वैसे मैं लगते हैं मेरे काफ़ी अच्छे दोस्तों में से हैं। और मैंने ऐसे दोस्त हैं जो आपको एक मुफीद एक किरदार अदा कर सकते हैं इन हालात में। तो ऐसा समझता हूँ कि आने वाले वक्त में जहाँ जहाँ हमें पाकिस्तान की खैर की दुआ करता हूँ, पाकिस्तान से टेररिज्म ख़त्म करने की दुआ करता हूँ, मैं वहाँ ये भी दुआ करता हूँ अल्लाह मौका दे कि पूरी मुस्लिम उम्मा एक प्लेटफॉर्म पे खड़े होकर अपने दुश्मन का मुकाबला इस तरह करे कि किसी को आइंदा ये करने की जरूरत ना पड़े। थैंक यू वेरी मच सर।